अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम आबो हवा और मौसम के साथ हाजिर हैं। आज के एपिसोड में हम बात करेंगे मार्च के महीने की आबो हवा और मौसम के हवाले से। आज भी हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं माहिरान मौसमियात डॉक्टर शहजादा अदनान साहब और डॉक्टर दरअसल काजमी साहब। अच्छा डॉक्टर अदनान साहब, ये बताइएगा कि आम तौर पर मार्च के महीने में मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में आबो हवा कैसी रहती है? देखिए रिजवान, जो मार्च का महीना है ये एक्चुअली ट्रांजिशन महीना कंसीडर होता है, जी। यानी सर्दियों से आप गर्मियों की तरफ मूव कर रहे होते हैं। तो टेम्परेचर में जो है वो जो शुमाली हिस्से हैं हमारे, पर्टिकुलरली गिलगित बल्तिस्तान है, बलाई खैबर पख्तूनख्वा, कश्मीर है, यहाँ पर तो ठंडक रहती है बरकरार। और नॉर्मली बारिश के सिलसिले जो है 3 से 4 जो है इम्पेक्ट करते हैं। पहाड़ों की चोटियों पे स्नोफॉल भी होती है, वैलीज़ में भी स्नोफॉल हो जाती है। जी। इसी तरह कोयटा, कल्लात, इन एरियाज़ में भी स्नो के 1 या 2 इवेंट नॉर्मली हो जाते हैं। अगर हम बात करें नीचे सेंट्रल पार्ट की पाकिस्तान के और या जनूबी हिस्सों के, जिसमें पर्टिकुलरली आपका जनूबी पंजाब है, सिंध है और बलूचिस्तान के जो अजला हैं, वहाँ पर जो है वो बारिशें कोई इस तरह ख़ास नहीं होती। नॉर्मली 1 या 2 सिस्टम करते हैं, लाइट टू मॉडरेट इंटेंसिटी के होते हैं वो। और लेकिन इस मौसम का एक ख़ासा ये है कि इसमें आंधी है, आंधी के साथ यानी तेज़ हवाओं के साथ गरज चमक भी होती है, हेलिंग भी होती है। जब भी वेदर आएगा नॉर्मली पॉकेट्स में होगी, वाइड स्प्रेड सिस्टम नहीं होते उस तरह जिस तरह हम कवर नॉर्मली करते हैं। और दर्जा हरारत में भी यही है कि साउथ में जो है वो टेम्परेचर जो है वो 30 को अप्रोच कर जाते हैं। और बाज़ जो हैं जो आपके बिल्कुल ही कोस्टल एरियाज़ हैं, जी। जी। उनमें तो 30 से ऊपर नॉर्मल दर्जा हरारत रहते हैं। साउथ पंजाब और अंदरूनी सिंध है या साउथ बलूचिस्तान है, यहाँ भी दर्जा हरारत 30 से डिग्री से क्रॉस कर जाते हैं। जबकि हमारे जो शुमाली हिस्से हैं जिसमें पटवार के इलाके हैं, बलाई खैबर पख्तूनख्वा है, और कुछ गिलगित बल्तिस्तान के जो हैं कुछ वैलीज़ वगैरह, वहाँ पर टेम्परेचर जो है वो दिन के औकात में 18 से 25 डिग्री तक के दरमियान रहता है। सही। लेकिन जो स्कर्दू, अस्तौर, बुंजी, इन इलाकों में यहाँ पर क्योंकि स्नोफॉल के जब सिस्टम आते हैं तो दर्जा हरारत नुक्ता इंजमात से नॉर्मली गिर जाता है। सही है। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि इस दफ़ा मार्च के महीने में बारिशें हैं, अगर हैं तो कितनी हैं और टेम्परेचर की क्या सूरत हाल होगी? जी रिजवान साहब, ऐसे है कि जैसे डॉक्टर साहब पहले जिक्र कर चुके हैं ट्रांजिशन महीने का, क्योंकि हम स्विच कर रहे हैं, यानी विंटर से हम जा रहे हैं स्प्रिंग में या अर्ली समर में आप कह सकते हैं, जी। निचले वाले पार्ट में ख़ास तौर पे। तो इसमें ऐसे है कि थोड़ा सा आप ये कह लें कि जो नॉर्मल कंडीशन होती है, नॉर्मल जो बारिशें होती हैं उससे कंपेरेटिवली थोड़ा सा ज़्यादा हम बारिशें एक्सपेक्ट कर रहे हैं। लेकिन ख़ास तौर पे आपके जो नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट्स हैं जी। उसमें केपी है, साथ उसके कुछ हद तक कश्मीर के पार्ट्स हैं और पटवार वगैरह के पार्ट्स। बाकी ओवरऑल बारिशें जो है नॉर्मल है या नॉर्मल से कदरे ज़्यादा है। जो अपर पार्ट्स हैं उसमें क्योंकि अभी तक ये वेस्टर्ली इम्पैक्ट मौजूद है तो वहाँ पे बारिशें ज़्यादा हैं। सही। बलूचिस्तान में कंपेरेटिवली आप कम बारिशें होंगी मार्च के महीने में, सही। लेकिन जो अपर पार्ट्स हैं उसमें बारिशें ज़्यादा हैं। जो लोअर पार्ट्स ख़ास तौर पे सिंध वगैरह है उसमें कंपेरेटिवली बहुत कम बारिशें हैं। अच्छा। जो टेम्परेचर की सूरत हाल है वो आप कह सकते हैं कि नियरली नॉर्मल, जिस तरह डॉक्टर साहब पहले जिक्र कर चुके हैं, 30 और 30+ के नीचे जो सदर्न पार्ट्स हमारे, और ऊपर टेम्परेचर कम रहता है। जो हमारे पंजाब के मेन जो प्लेन्स हैं आपके, उसमें जो दिन का टेम्परेचर वो इस बार हम आप कह सकते हैं कि स्लाइटली बिलो नॉर्मल एक्सपेक्ट कर रहे हैं। सही। लेकिन जो ओवरऑल पीरियड है वो आप कह सकते हैं कि नियरली नॉर्मल पैटर्न है। तो होगा ये कि जो आपके आप ये कह लें कि जो पर्टिकुलर पॉकेट्स हैं अपर पार्ट्स में, ख़ासतौर नॉर्दर्न पॉकेट्स में, वहाँ पे स्नोफॉल भी होगी। वहाँ पे जो आपकी आइसोलेटेड ये आपका हिल स्टॉर्म, थंडर स्टॉर्म, ये सारी चीज़ें चलेंगी साथ साथ। और पहले जैसे हफ्ते में, उसके बाद दूसरे हफ्ते में और फिर आखिरी हफ्ते में, उसमें हम बारिशों के स्पेल एक्सपेक्ट कर रहे हैं। सही। लेकिन बहुत ज़्यादा बारिशें अगर आप कहें तो वो जो नॉर्दर्न एरियाज़ हैं उसमें ज़्यादा एक्सपेक्ट की जा सकती हैं। बाकी सही। रेस्ट जो पार्ट्स हैं उसमें कोई ज़्यादा नहीं होंगे। अच्छा। अच्छा डॉक्टर ये बताइएगा कि मार्च के महीने में जैसे बहार भी आ जाती है, तो मार्च के महीने की जो आबो हवा है वो ह्यूमन लाइफ पे कितना इम्पेक्ट करती है? देखिए मार्च का महीना बड़ा इम्पोर्टेंट है क्योंकि सिंध में जो है आप देखें कि दर्जा हरारत में रैपिड इंक्रीज़ आता है। तो पिछले कोई 2 दिहाइयों से हमने देखा है कि हीट वेव्स जो है वो मार्च में ऑनसेट हो जाती हैं। जी। 2022 में भी ऐसा हुआ कि चोलिस्तान में एक हीट वेव आई
جو تقریباً 5 مارچ کو آن سیٹ ہوا اس کا، اور وہ اپریل تک وہ چلی، 41 دن کی ہیٹ ویو تھی وہ، جی انپریسیڈنٹڈ تھی. ٹمپریچر بہت زیادہ رائز کر گئے، اور اس کے اوبیسلی ہیومن لائف پہ بھی امپیکٹ آتے ہیں، لائف اسٹاک پہ بھی، کہ ہیٹ اسٹروک جو ہے پیشنٹ وہ بہت زیادہ رپورٹ ہوئے، اور لائف اسٹاک بھی بڑا اچھا خاصا اس کا ڈیمیج، اور اس کے کراپ کے اوپر بھی امپیکٹ ہوتے ہیں. جی تو نارملی یہ فنامنا مارچ اس لحاظ سے ایک تو بڑا امپورٹنٹ. نمبر 2 کہ میں نے جیسے عرض کیا کہ فاگ اور یہ تو تقریباً ختم ہو جاتی ہے، اس کا کوئی اس طرح کا میجر فنامنا تو نہیں ہوتا، جی لیکن ہیلنگ اور لائٹننگ یہ دو ایک ایسے ایونٹس ہیں جو مارچ کے ساتھ ڈائریکٹلی ایسوسیٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ پرابلٹی ہوتی ہے کہ مارچ کے مہینے میں اور اپریل میں پارٹیکولرلی جو ہے چھوٹے چھوٹے جو ہے وہ سرکولیشنز ہوتی ہیں، جسے ہم ٹورنیڈوز یا ہوائی بھگولے کہا جاتا ہے، یہ لینڈ پہ پرسسٹ کرتے ہیں. جی یہ فیچرز ہے اسپیشلی پوٹھوار ریجن کا، سرگودا، چکوال، اور جو آپ جہاں پہ آپ کے پاس اسٹیپ ٹوپوگرافی ہے اس کے ساتھ پلین ایریاز ہیں، تو وہاں پر ٹیمپریچر کی ویریشن کی وجہ سے یہ لوکل سرکولیشنز میں آپ کے پاس اس طرح کے ہوائی بھگولے بن جاتے ہیں. جی ابھی ریسنٹلی بھی رپورٹ آپ کو پتہ جیلم میں ہوا، جی ان کا جو لائف ٹائم ہے وہ 3 سے 5 منٹ ہوتا ہے، اور یہ ونڈ 60-70 ناٹ کی ونڈ بھی نارملی اس میں پرسسٹ کرتی ہے، جی یہ ٹوسٹر بھی کہا جاتا ہے. تو یہ اکثر جو ہے سیالکوٹ کے ایریا میں، پلین ایریاز میں جہاں ٹمپریچر سڈنلی آپ کو ٹمپریچر کنٹراسٹ ملتا ہے، وہاں پر یہ امپیکٹ کرتے ہیں، اور اوبیسلی اس سے لائف اسٹاک اور انفراسٹرکچر ڈیمیجز وغیرہ بھی ہوتے ہیں. تو یہ مارچ کا ایک پرٹیکولرلی فیچر ہے، ہیٹ ویو، ٹورنیڈوز، ٹوسٹر جنہیں کہا جاتا ہے، ہیل اور لائٹنگ. اس کے علاوہ پولن اور ڈینگی کے لیے بھی یہ مہینہ کیسے؟ جی ڈینگی کا تو ابھی پری میچور ہے، کیونکہ ڈینگی ابھی نارملی وہ زیادہ پوسٹ مانسون کہلائی جاتی ہے ڈیزیز، لیکن پری مانسون میں بھی جب مئی اور جون کی طرف جب آپ موو کریں گے تو پھر جو ہے ڈینگی کے لیے ایک کنڈیوسیو انوائرمنٹ ہوتا ہے. پولن کے لحاظ سے اسلام آباد اور راولپنڈی میں یہ بڑا امپورٹنٹ مہینہ کنسیڈر کیا جاتا ہے، کیونکہ اس میں جو پیک ہے نارملی وہ 15 مارچ سے لے کر اور 27-28 مارچ کے دوران اس کی پیک آتی ہے پولن وغیرہ پہ، جی جس کی وجہ سے پولن الرجی کے پیشنٹ کو بہت زیادہ کیئرفل اور پریکاشن میئرز لینی چاہیے، ماسک کا استعمال وغیرہ کریں، اور جو آکسیجن وغیرہ ہے انٹرمیٹنٹ طریقے سے وہ آکسیجن وغیرہ بھی لیں. اور پلس جو اس میں بیسٹ جو ہے وہ ریمیڈی یہی ہے کہ بعض لوگوں نے ویکسینیشن کرائی ہوتی ہے، اور بعض لوگ وہ پھر سٹی جو ہے نارملی مائگریٹ کر جاتے ہیں اگر انکمفرٹیبل وغیرہ فیل کریں. تو پولن کے حساب سے راولپنڈی اسلام آباد میں یہ ایک واقعی الارمنگ مہینہ کنسیڈر کیا صحیح. جاتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب بتائیں گے کہ جو فصلیں ہیں، کچھ فصلیں سندھ میں اور ساؤتھ میں تیار ہو چکی ہیں اور کچھ گروئنگ سٹیج میں ہیں، تو ان پر کیا اثرات ہوں گے مارچ کے مہینے کی جو فورکاسٹ ہے اس کے؟ جی ایسا جس طرح میں نے پہلے ذکر کیا کہ جو سدرن پارٹس ہیں اس میں کچھ زیادہ بارشیں ہم ایکسپیکٹ نہیں کر رہے، جی بہت کم بارشیں ہیں. اور اس میں یہ ہے کہ ان کی کیونکہ ہارویسٹ انہوں نے کرنا ہے نارملی فرسٹ سیکنڈ ویک سے، جو آپ کا سندھ کے پارٹس ہیں اور سدرن پنجاب وغیرہ، وہاں پہ ویٹ کی جو ہے نا ہارویسٹنگ اسٹارٹ ہو جاتی ہے. تو ان کو بس ویجیلنٹ رہنے کی ضرورت ہے، کیونکہ جب وہ پلان کریں گے جی تو ان کو چاہیے کہ ہماری جو فورکاسٹ ہوتی ہے اس کو دیکھیں ضرور، اس کے مطابق پلان کریں. اور جو اپر پارٹس ہیں اس میں کیونکہ بارشیں تو ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں، لیکن وہاں پہ ابھی تک بارشوں کی ضرورت ہے. جی یہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ 15 یا جو 20 مارچ ہے اس کے بعد جو ان مین سنی ڈیز چاہیے ہوتی ہیں، جی تاکہ وہ اس کو جو بایو میس وغیرہ جو ہے وہ ڈرائی ہو جائے اور ڈرائی میٹر پروڈکشن میں چلا جائے. جی تو اس لیے یہ جو پہلے چند ہفتوں والی بارشیں مارچ کی، یہ ان کے لیے بڑی فروٹفل ہوں گی جی اپر پارٹس میں اور سینٹرل پارٹس میں. جبکہ جو لوور پارٹس ہیں اس میں اکا دکا بارشیں ایکسپیکٹڈ ہیں، اور وہ یہی کر سکتے ہیں کہ جب ہارویسٹ کرنے جا رہے ہیں تو اس کو مکمل پلاننگ سے جائیں، اور جو ہماری فوڈ کاسٹ ہے اس کو دیکھ کے. اس کے علاوہ جو یہ جو ونڈ چلیں گی اس مہینے میں چلتی بھی ہیں، جی جی تو اس سے کیا پوٹوہار میں جو فصلیں جلدی تیار ہو جائیں گی ہارویسٹنگ کے لیے؟ دیکھیں ایسا ہے کہ ونڈس اسٹرانگ ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں، لیکن وہ کیونکہ بارشوں کے ساتھ ایسوسیٹیڈ ہے. تو جب بارشیں ہوں گی یہ ساتھ ایل اسٹام، تھنڈر اسٹام اور ونڈ اسٹرانگ وہ آتے رہتے ہیں ساتھ ساتھ، لیکن وہ ابھی فی الحال ایسی ونڈس نہیں ہوں گی کہ جو ان کو اس کی طرف لے کے جائیں کہ وہ جلدی تیار ہو جائیں. جی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو تقریباً 20 مارچ کے بعد اس وقت جب ونڈس چلیں گی تو وہ ٹوٹلی اس طرح کی ہوں گی کہ ڈرائی ہوں گی، اور ان میں ٹمپریچر بھی زیادہ ہوگا. جی وہ ان کو ضرور افیکٹ کریں گے، لیکن اس سے پہلے اس طرح کا چانسز نظر نہیں آتے ہمیں. صحیح. بہت شکریہ سر. یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام مارچ کے مہینے کے حوالے سے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.